इस वक्त ईरान जो है वो पहले से ज्यादा मजबूत है और वो यही पैगाम दे रहा है ईरान बड़े वाज़े अंदाज में कि अगर आप लोगों ने फिर कोई भरपूर हमला किया तो इस दफा जो है हम जिंदा नहीं छोड़े। 40 दिन तक आपने हम पर बम बरसाए, उसके बावजूद हम अपने पांव पे खड़े हैं और जो ये दरमियान में वक्फा आया है उसमें उन्होंने अपने आप को मजीद तैयार कर लिया है। जो मेरी इत्तलात है वो पे रोल पर है अमेरिका के और CIA के, तो उनको कहा जा रहा है कि आप ईरान में जो है ना वो शोरिश बेपा करें क्योंकि वो अलहदगी पसंद तहरीकें चलाना चाह रहे हैं। दोनों के लिए ये पैगाम था क्योंकि उनके तो खतरनाक अज़ाइम हैं। अमेरिका के पीछे जो ताकत है, जो पसे पर्दा अमेरिका को चरखी की तरह घुमा रहा है, कम से कम सदर ट्रंप को घुमा रहा है, वो इजराइल है। ये सारा ड्रामा हो रहा है और कहने को तो सीज फायर है लेकिन उसी सीज फायर में हमले भी हो रहे हैं। ग्रैंड प्लान है वो तो यही था कि वो एक अजीम इजराइल बनाना चाहता था जो कि इस वक्त तो खाक में मिल गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान अमरीका मुज़ाकरात होंगे या फिर जंग होगी, एक नई बहस फिर से छिड़ चुकी है। ईरान पर हमले किए जाते हैं, इजराइल जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप कभी डील की बात करते हैं कि बहुत करीब पहुंच चुके हैं, तो ऑन दी अदर हैंड आबनाए हरमस पर ईरान के जजीरों पर हमले किए जाते हैं। इसके पीछे क्या मफादात हो सकते हैं, क्या मकासद हो सकते हैं, मशरिक़ वस्ती में जो डेवलपमेंट्स हो रही है उस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ग्रुप कैप्टन SM हाली। अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम, यू आर मोस्ट वेलकम। सर थैंक यू सो मच आपकी कीमती बात का। सबसे पहले तो सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, अमेरिका क्या चाहता है? कभी कहते हैं ट्रंप के मुआहिदा कर रहे हैं, हम बहुत करीब पहुँच चुके हैं, तो दूसरी जानिब हम देखते हैं ईरान पर हमला कर दिया जाता है और फिर उसको अपनी सलामती के लिए ख़तरा करार देते हैं कि हमने अपने डिफेंस के लिए वो हमला किया। तो सर ये डिफेंस के लिए हमले कर रहे हैं, किसी के कहने पर हमले कर रहे हैं, या फिर ये कुछ और चाहते हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये समझने की है कि जो आपका सवाल है इसको मैं थोड़ा सा रिफ्रेज करूं कि अमेरिका जी। क्या चाहता है। असल में अमेरिका तो मेरा ख्याल है कि वो अमन चाहता है, लेकिन अमेरिका के पीछे जो ताकत है, जो पसे पर्दा अमेरिका को चरखी की तरह घुमा रहा है, कम से कम सदर ट्रंप को घुमा रहा है, वो इजराइल है। और इजराइल जो है वो किसी तरह तौर पे भी जो है वो नहीं चाहता है कि अमन हो जब तक कि या तो ईरान घुटने न टेक दे या ईरान तबाह बर्बाद ना हो जाए। तो यही वजह है कि ये सारा ड्रामा हो रहा है और कहने को तो सीज फायर है लेकिन उसी सीज फायर में हमले भी हो रहे हैं और नाम नेहाद सेल्फ डिफेंस के नाम के ऊपर। तो ये एक तमाशा हो रहा है, लेकिन असल जो रियल कल्प्रिट है वो इजराइल है। और जाहिर है ट्रम्प साहब इतने बड़े मुल्क के, ये बल्कि दुनिया के सबसे बड़े मुल्क के, आप समझिए कि वर्ल्ड पावर के वो सदर हैं, तो अगर वो इस तरह से अपने आप के अपनी अपनी फिरकी घुमवाने दे रहे हैं तो ये फिर उनकी भी कमजोरी है। तो सर इन हमलों से फ़ायदा किसको हो रहा है और नुकसान किसको हो रहा है? नहीं, देखिए, फायदा तो इजराइल को हो रहा है। उसकी वजह यह है कि जैसा कि मैंने कहा कि वो तो चाहता ही नहीं है कि अमन हो, और अगर अमन हो तो वो उसके जो है शराइत के ऊपर है। उसकी शराइत क्या है कि ईरान जो है वो, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं, डीफैंग हो जाए, यानी कि उसके पास जो न्यूक्लियर, हालांकि असलहा तो उसके पास न्यूक्लियर है ही नहीं, लेकिन वो सिर्फ न्यूक्लियर प्रोसेसिंग कर रहा था कि वो एनरिच्ड यूरेनियम भी उससे छिन जाए, उसके सारे प्रोग्राम रोक दिए जाए, उसके पास जो मिसाइल्स हैं, उसके पास जो ड्रोन्स हैं, वो सब के सब उनके ऊपर पाबंदी लग जाए और ईरान जो है वो बिल्कुल बेबस और क्या कहना चाहिए, बे यारो मददगार हो, तब इसराइल को चैन आएगा। और वो जब चूंकि ये नहीं हो पा रहा है और ना वो उनकी सारे हमले और सारे कोशिशों के बावजूद, सारी साजिशों के बावजूद, उनके लीडरों को शहीद करने के बावजूद वो इसको अचीव नहीं कर सका, तो इसलिए वो नहीं चाहता है कि अमेरिका भी जो है वो पीछे हटे और ये जंग खत्म हो। तो सर इसका मतलब कि इसराइल को फिर तो कभी चैन मिलने वाला नहीं है? यानी चैन मिलेगा, उसको चैन मिलेगा जब उसको बहुत ही ज्यादा जो है ना और ज्यादा उसको नुकसान पहुंचाया जाएगा। अभी अगर आप देखें कि जो खुद इजराइल के अंदर उनके अपने जो लॉबीज हैं और जो उन्होंने अभी रिसेंटली सर्वेस किए, उनकी आवाम थक चुकी है, उनकी आवाम तंग आ चुकी है और वो मिन्नतें करे कि भाई बस करो, बहुत हो गया। क्योंकि हकीकत यह है कि इसराइल को खुद उसका बहुत ज़्यादा नुकसान ईरान ने किया है। और सिर्फ ईरान ने नहीं किया है बल्कि हिजबुल्लाह ने भी किया है।
तो इसलिए जो मिल करके जो उसके ऊपर हमले हो रहे हैं, जो उनके अपने लोग उनको बेदखल होना पड़ रहा है, अपने पनाह लेनी पड़ रही है, मैं इसराइलियों की बात कर रहा हूं, तो फिर वो तंग आ गए। वो कहते भाई मतलब क्या हासिल क्या हुआ, और अगर नहीं हासिल हुआ तो बस करो, आप बंद करो। अच्छा सर, इसके साथ साथ हम देख रहे हैं बड़ी खामोश तरीके से कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। गज़ा में भी 70% एरिया को कैप्चर करने के लिए, उस पर कब्ज़ा करने के लिए अहकामात नेतन्याहू की जानिब से अपनी फ़ौज को दिए जाते हैं। और फिर उसके बाद लबनान के अंदर भी हम देखते हैं कि जनूबी लबनान में कुछ फोर्ट्स के ऊपर कब्ज़ा, ब्यूफोर्ट कासल के ऊपर कब्ज़ा करने की इतलात मौसूल हो रही हैं। तो सर, क्या आलमी रिस्पॉन्सेज आपको बड़े धीमे और बड़े खामोश नहीं दिखाई दे रहे, और वहाँ पर एक्सपेंशन इसराइल करता चला जा रहा है? इसमें दो तीन बातें हैं। पहली बात तो ये कि देखें, जो इजराइल का अपना जो उसका एक खुफिया प्लान है, जो कि अब इतना खुफिया भी नहीं रहा, लेकिन उसका जो ग्रैंड प्लान है वो तो यही था कि वो एक अजीम इजराइल बनाना चाहता था, जो कि इस वक्त तो खाक में मिल गया है, लेकिन उसने उसका जो नक्शा है वो लपेटा नहीं है, वो उस कोशिश में है। और अगर वो गजा को भी खाली कराना चाह रहा है, बल्कि कब्जा करना चाह रहा है, लेबनान में भी आपने बोफोर्ट किले की बात की, और उसके अलावा भी और इलाकों के ऊपर वो कब्जा करना चाह रहा है, तो वो सब उसके उसी मजमूम अज़ाइम का हिस्सा है। अब जहाँ तक दुनिया के ताल्लुक है, जो यूरोप है, इतनी ज़्यादा लॉबिंग है। अगर आप देखिएगा कि अभी जो रिसेंट सर्वेज आए, इसमें ये जर्मनी और फ्रांस और इस किस्म के ममालिक ने भी इसराइल को असलहा पहुंचाया। भारत, हमारा नेक्स्ट डोर नेबर है, वो इसराइल को असलहा पहुंचा रहा है। तो फिर इसमें वर्ल्ड ओपिनियन कहाँ से आएगा? यूनाइटेड नेशंस जो है उसको तो इन्होंने खामोश किया हुआ है। अमेरिका जो है वो तो बिल्कुल उसके कब्जे में है, अमेरिकी मीडिया इसराइल के कब्जे में है। तो फिर आवाज़ कौन बुलंद करेगा? आवाज़ बुलंद करने के लिए पाकिस्तान रह जाता है या ओआईसी रह जाती है, लेकिन ओआईसी, माफ़ कीजिएगा, कोई इतनी फ़ाल नहीं रही। अच्छा, तो सर इसके लिए फिर क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं? क्योंकि ये तो जिस तरीके से स्ट्रैटेजी इसराइल अपना रहे हैं, जंग को प्रोलॉन्ग कर रहे हैं, और ये जंग सिर्फ और सिर्फ इसराइल के मफादात में, जिस तरीके से आप कह रहे हैं, तो फिर इसको रोकने के लिए क्या लाए हैं अमल तय किया जा सकता है? पाकिस्तान तो सालसी की कोशिशें कर रहा है। पाकिस्तान बिल्कुल कर रहा है, और पाकिस्तान का साथ कतर भी दे रहा है, और तुर्की और मिस्र ने भी कोशिशें की हैं, और चीन जो है वो हमायत कर रहा है पाकिस्तान के इन इक़दामात की। लेकिन ये काफ़ी नहीं है। असल जो इसका हल है वो ईरान के ही पास है। क्योंकि पहली बात तो ये कि ईरान जो है वो गुफ्तगू के ऊपर, मज़ाकरात के ऊपर तैयार है, लेकिन हर बार जो है वो जो शतरंज की बिसात है उसको हिला दिया जाता है। और कौन हिला रहा है? वो इजराइल के कहने पे अमेरिका हिला रहा है। तो अब जो है ईरान को ये गेम समझ आ गया है कि इनका जो इरादा है वो खतरनाक है, और इनका इरादा अमन का नहीं है। लेकिन जो असल बात यह है कि जो ईरानी सदर है मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि जो गुफ्तगू अगर हो, मुज़ाकरात जो हो, तो उसमें जो कंडीशंस जो है वो उनका तयन जो है वो जीतने वाला जो है वो करता है, ना कि वो जो कि सिर्फ ट्रुथ सोशल के ऊपर पैगामात जो है वो इरसाल कर रहा है। तो इसका तरीका ये होगा कि इसराइल के और अमेरिका के खिलाफ जिस तरह से ईरान डटा हुआ है और डटा रहेगा, और वो हक पे है, तो यूरोप जो है, यूरोप के जितना ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा, और ख़ुद अमेरिकी आवाम को नुकसान पहुंचेगा, मैं इकोनॉमिक के नुकसानात की बात कर रहा हूं, तो फिर वो बिल बिलाकर मिन्नतें करेंगे ट्रंप से भी और इसराइल से भी कि ये जंग बंद कराओ। ऑन दी अदर हैंड, हम ये भी देख रहे हैं कि जहाँ पर मुआहिदे की और एग्रीमेंट की बातें हो रही थी, कहा जा रहा था कि मुसव्वदा तैयार हो चुका है, और उस पर दोनों फरीकैन काफ़ी हद तक एग्री हो चुके हैं। लेकिन अभी कहा जा रहा है कि ट्रंप ने मुसव्वदा वापस भिजवा दिया ईरान को, और कुछ मज़ीद एलाबोरेशन और जस्टिफिकेशन चाहते हैं ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर, आबनाए हरमज़ के मैकेनिज़्म के हवाले से। तो यही मैं आपको जो बात बता रहा था, मैं उसको थोड़ा सा एलाबरेट करता हूँ कि जी। अमेरिका जो है वो तकरीबन तैयार हो जाता है कि मैं अब जो है अमन की बात करूंगा, लेकिन दो चीज़ें आड़े आ जाती। एक तो ये है कि ट्रंप साहब को अपने अवाम को दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो क्लेम कर रहे हैं ट्रुथ सोशल के ऊपर कि उन्होंने ये जंग जीत ली है। तो भाई, आपने जंग कैसे जीती है? कोई एक सबूत तो पेश करें। क्या आपने किसी इलाके पे कब्जा किया है? क्या आपने उनके न्यूक्लियर
جو ہے اثاثے یا جو بھی ہے ان کے جوہری پروگرام کو ختم کر دیا ہے؟ کیا آپ نے ان کی ایئر فورس، نیوی اور جو دوسری فورسز ہیں IRGC ہے، کیا آپ نے ان کو مکمل طور پہ تباہ کر دیا؟ وہ نہیں کر پائے ہیں، تو اس لیے وہ کیا دکھائیں گے؟ تو اسی وجہ سے وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کیونکہ آگے انہوں نے مڈ ٹرم الیکشنز بھی دیکھنے ہیں، اور اپنی بھی پاپولیرٹی جو ہے اس وقت لوئسٹ ایور ہے امریکہ کی ہسٹری میں کسی بھی صدر کے لیے۔ تو اس وجہ سے دوسری وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ وہ تھوڑا سا راضی ہونے لگتے ہیں، اسرائیل جو ہے وہ ان کی جو ہے چولیں ہلا دیتا ہے، اور جس کی وجہ سے ٹرمپ صاحب پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور تقریباً مطلب بات یہ ہوتی ہے کہ ہم قریب ہیں تو وہ قریب سے پھر دور ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ بے یقینی جو ہے اسرائیل بھی پیدا کر رہا ہے، اور خود کچھ ٹرمپ صاحب کی اپنی بھی طبیعت جو ہے وہ میں کیا کہوں، مرکوریل ہے، کبھی وہ پارا اوپر چڑھتا ہے کبھی نیچے جاتا ہے۔ اچھا سر، ایران پر جو حملے کیے گئے تھے اس کا جواب بھی دیا گیا ایران کی جانب سے، تو وہ جواب کیا امریکہ کو پیغام تھا کہ ہم تیار ہیں آپ کے حملوں کا جواب دینے کے لیے، یا پھر اگر آپ جنگ چھیڑنا چاہیں گے، یا پھر وہ اسرائیل کو ایک پیغام تھا؟ دونوں کے لیے پیغام تھا، دونوں کے لیے یہ پیغام تھا، کیونکہ ان کے تو خطرناک عزائم ہیں۔ اگر آپ دیکھیے گا، میں مطلب کہ اسی سے کیلکولیٹڈ جو ہے چیزیں، کہ دوسری فورسز کو بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ میں بات کر رہا ہوں کہ جو عراق میں کرد ہیں، ان کو بھی اکسایا جا رہا ہے کہ وہ ایران کے خلاف کھڑے ہوں، اور جو میری اطلاعات ہیں ان کو وہ پے رول پر ہیں امریکہ کے اور CIA کے، تو ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ایران میں جو ہے نا وہ شورش بپا کریں، کیونکہ وہ علیحدگی پسند تحریکیں چلانا چاہ رہے ہیں۔ تو اب یہ جو آپ نے پیغام کی بات کی ہے، تو ایران جو ہے وہ یہ پیغام دے رہا ہے کہ جناب آپ نے اتنا حملہ کیا، 40 دن تک آپ نے ہم پر بم برسائے، آپ نے آگ برسائی، طوفان برسائے، اس کے باوجود ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں، اور جو یہ درمیان میں وقفہ آیا ہے اس میں انہوں نے اپنے آپ کو مزید تیار کر لیا ہے۔ پھر ان کے چند ایک دوست احباب بھی ہیں جنہوں نے مزید ان کی مدد فرمائی ہے، تو اس وجہ سے اس وقت ایران جو ہے وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، اور وہ یہی پیغام دے رہا ہے ایران بڑے واضح انداز میں امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی، کہ اگر آپ لوگوں نے پھر کوئی بھرپور حملہ کیا تو اس دفعہ جو ہے ہم آپ کے جو ہے نا زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ سر میں یہی سوال اگلا کرنے والا تھا کہ ایران کی دفاعی صلاحیتیں اس وقت کہاں پر سٹینڈ کر رہی ہیں؟ کیا پہلے سے زیادہ مضبوط ہیں؟ ایکچولی پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، مطلب ویسے مطلب کہ بطور دفاعی تجزیہ نگار یہ بات حیران کن ہے میرے لیے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں جو زمینی حقائق ہیں ان سے یہ پتہ چلا کہ ایران نے اپنے آپ کو مزید تیار کیا ہے۔ ان کی جو پروڈکشن لائن ہے جو زیر زمین تھی، اور وہ فل گیئر میں اس نے کام کیا ہے۔ جو اس کے ڈرونز استعمال ہوئے تھے، جو اس کے کیا کہنا چاہیے میزائلز استعمال ہوئے تھے، اور میں انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز کی بھی بات کر رہا ہوں، تو یہ سب جو ہے اس نے مزید تیار کر لی ہیں۔ اس کے علاوہ اس نے ایئر ڈیفنس سسٹمز جو ہے ایکوائر کیے ہیں دوسرے ملکوں سے، اور اس وجہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت ایران زیادہ مضبوط ہے، اور اگر امریکہ اور اسرائیل نے یہ غلطی دہرائی تو اس کا خمیازہ انہیں بہت بری طرح بھگتنا پڑے گا۔ سر یہ جو آپ دوست ممالک کی بات کر رہے ہیں، دوستوں کی بات کر رہے ہیں، یہ روس اور چین ہے؟ جو سمجھ لے۔ مطلب ایران جو ہے اپنی کیپیبلٹیز کو انہانس کر چکا ہے، اور وہ کسی بھی رسپانس، ہارڈ رسپانس کے لیے جو ہے وہ تیار ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جو میری اپنی اطلاعات ہیں اور جو میرے دوست احباب ہیں وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ ایران پہلے سے زیادہ جو ہے وہ مضبوط ہے، پرعزم ہے، اور اس کا جو ہے morale بہت ہی بلند ہے۔ اور مین وجہ یہ ہے کہ اس کے اگر جو اس کے نقصانات ہوئے، نقصان تو ظاہر ہے بہت اٹھایا اس نے، لیکن جو دفاعی صلاحیتیں تھیں ان کو اس نے نہ صرف پورا کر لیا ہے بلکہ پہلے سے زیادہ اس وقت مجھے جو ہے نا نظر آ رہا ہے کہ اس کے پاس اسلحہ بھی ہے، اور ایئر ڈیفنس سسٹمز بھی اس نے ایکوائر کی ہیں، اور اس کے اپنی جو صلاحیتیں تھیں میزائلز تیار کرنے کی، ڈرونز تیار کرنے کی، ان کو اس نے فل ٹائم
جو ہے امپروو کیا ہے، اور اس کی وجہ سے اس وقت اس کے اسٹاک پائل جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ ہے۔ اچھا سر، ایک اور اس وقت جو ہے بڑی نئی ایک بحث چھڑ چکی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگلا نشانہ پاکستان ہو سکتا ہے، اگلا ہدف پاکستان ہو سکتا ہے، پاکستان پر حملہ کیا جائے گا۔ تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں، ایسا ممکن ہو سکتا ہے؟ اور اگر ہوتا ہے تو یہ جو نیکسز ہے ان کے تھرو کیا جائے گا، جیسے بھارت اسرائیل کا نیکسز ہے، ان کی پراکسیز جو ہے فتنہ الہندوستان، فتنہ الخوارج؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ بھی پاکستان میں ایک لہر چلی ہوئی ہے، میں دہشت گردی کے حملوں کی بات کر رہا ہوں، اور یہ دہشت گرد حملے وہ دہشت گرد جو ہے وہ اپنے طور پہ نہیں کر رہے ہیں، ان کے بھی جو ہے نا تنابیں کوئی ہلا رہا ہے جس کی جی وجہ سے وہ کر رہے ہیں۔ اور اسرائیل جو ہے اس نے اور بھارت نے کبھی بھی پاکستان کو تسلیم نہیں کیا، لیکن ان کو پاکستان سے خطرہ ضرور رہتا ہے، دو تین وجوہات سے۔ ایک تو یہ کہ الحمدللہ ہمارے پاس جوہری صلاحیت موجود ہے، دوسرے یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے دوست ہیں، اور اس وقت بھارت کو جو زیادہ تکلیف یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے جو اپنا سٹیٹس جو ہے وہ اتنا الحمدللہ بلند ہو گیا ہے میڈیشنز کی وجہ سے، کہ ساری دنیا ہم سے نہ صرف بات کر رہی ہے، ہم سے عزت سے بات کر رہی ہے۔ تو یہ بھارت کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے اس بات کی کہ ابھی جو ہے روبیو صاحب تشریف لے گئے تھے، ان سے باقاعدہ انہوں نے شکایت کی کہ یہ تو حق ہمیں ملنا چاہیے تھا۔ لیکن جو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اسرائیل اور بھارت کا جو نیکسس ہے وہ اس کے ہم ہمیشہ سے نشانے پہ ہیں، آج سے نہیں، 28 مئی 1998 سے ان کی کوشش تھی کہ وہ حملہ کر کے ہمارا جو ایٹمی ٹیسٹ تھے اس سے پہلے اس کو ختم کر دے۔ اس کے بعد بھی بہت سے جو ہے حملے ہو چکے، کچھ کا میں آئی وٹنس ہوں، بہت زیادہ میں اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہوں گا کیونکہ وہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے، لیکن دا فیکٹ از کہ پاکستان کو یہ دونوں جو ہیں مل کر کے کبھی نہیں بخشیں گے۔ اور اس کے علاوہ افسوس کی بات یہ ہے کہ امریکہ میں بھی ایک لابی ہے جو کہ ایکچولی وہ اسرائیلی لابی کے اثر اور رسوخ کے ساتھ پاکستان کو نشانہ بنانا چاہتی ہے۔ تو اس لیے پاکستان کو نہ صرف خبردار رہنے کی ضرورت ہے، پاکستان کو تیار رہنے کی ضرورت ہے، اپنی کوششیں امن کے لیے اور میڈیشن کے لیے تو تیار رکھنی چاہیے، لیکن جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں کہ کیپ یور پاؤڈر ڈرائی، یعنی کہ آپ پوری تیاری کے ساتھ رہیں کہ کسی قسم کے بھی جو ہے سازشیں جو ہے ان کا مقابلہ کر سکیں۔ سر، اس کا ہم نے جواب بھی دیا تھا بھارت کو، ہمارے جو نئے کمانڈر ہیں پاکستانی راکٹ فورس کے، راکٹ کمانڈ فورس پاکستان کی، اور انہوں نے کہا تھا کہ اگلی جنگ جو ہے وہ منٹوں میں نہیں بلکہ سیکنڈز میں ہوگی۔ اس بیان کی بھی بھارت کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، سو دیٹ واز یو کین سے اے وارننگ، یا پھر صرف بھارت کو دکھانے کے لیے کہ بھائی ریڈی رہیں، ہم تیار ہیں مکمل طور پہ؟ بات یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ کوئی اور زبان سمجھتا ہی نہیں ہے، اور اس کو جو ہے سمجھانے کے لیے اگر اس قسم کا بیان نہ دیا جائے، اور معاف کیجیے گا یہ بیان جو ہے یہ کوئی خالی خولی گولی نہیں ہے، یہ ایک بھرپور جواب ہے جس کے پیچھے ایکچولی وہ فورس جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے اور اس سے آگے بھی جا چکی ہے۔ بہت سی باتیں منظر عام پہ نہیں لائی جاتی ہیں، لیکن بھارت کے لیے اتنا پیغام ہی کافی تھا، اور میرا خیال ہے کہ ان کو سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن ہیں وہ بہت ہی مکار، وہ چانکیائی چالیں چلتے ہیں، ہندوتوا کے پیروکار ہیں۔ سر، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، ایک مرتبہ پھر سے آپ کا شکریہ، آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ ناظرین، آپ سے بھی اجازت لینا چاہوں گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔